अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला खातमिल अंबिया वल मुरसलीन। आज हमारी गुफ्तगू का मौजू आसान तरीन और मुख्तसर तजवीदुल कुरान कोर्स का सबक नंबर 9 है। मसनद हाकिम और मसनद अहमद में ये रिवायत आई है। हज़रत अनस रज़ी अल्लाह अन्हु रवायत करते हैं कि नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, हक़ ताला जल्ला शानू के लिए लोगों में से बाज़ लोग ख़ास घर के लोग हैं। सहाबा रज़ी अल्लाह अन्हुम ने अर्ज़ किया कि वो कौन लोग हैं? फरमाया, कुरान शरीफ वाले, कि वो अल्लाह के अहल हैं और ख़वास हैं। जैसे जैसे हम तजवीदुल कुरान के कोर्स में आगे बढ़ रहे हैं, ऐसे ऐसे असबाक थोड़ा मुश्किल होते जा रहे हैं, लेकिन माशाअल्लाह कारी साहब इतने आसान तरीके से समझाते हैं कि समझ आ जाता है। लेकिन प्रैक्टिस करना, मेहनत करना हमारे ज़िम्मे है। अगर हम बार बार इसको दोहराते जाएंगे तो इंशाअल्लाह कोर्स के इख्तिताम तक हम अच्छी तजवीद के साथ तिलावत कुरान पाक के अहल हो जाएंगे। तो बढ़ते हैं कारी साहब की तरफ। आसान और मुख्तसर तजवीदुल कुरान कोर्स की अल्हम्दुलिल्लाह ये क्लास नंबर 9 है और क्लास नंबर 8 में नून साकिन और तनवीन के बारे में वजाहत की गई थी। और क्लास नंबर 9 से क्लास नंबर 12 तक ये 4 क्लासें बनती हैं। उन 4 क्लासों में नून साकिन और तनवीन के जो 4 कायदे हैं, उन 4 कायदों को पढ़ेंगे। अगर आपने नून साकिन और तनवीन के उन 4 कायदों को अच्छी तरह समझकर ज़ुबानी याद कर लिया तो उन 4 कायदों की बुनियाद पर पूरे कुरान पाक में जिस जगह भी नून साकिन या तनवीन होगा, आपको मालूम होगा कि इस नून साकिन या तनवीन में गुन्ना करके पढ़ना है या गुन्ना किए बगैर पढ़ना है। और आप इतना कीजिएगा कि क्लास नंबर 9 से क्लास नंबर 12 तक 4 क्लासों में नून साकिन और तनवीन के जो 4 कायदे पढ़ाए जाएंगे, उन 4 कायदों को ज़ुबानी याद कर लीजिएगा। तो आइए अब चलते हैं अपने सबक की तरफ। यहाँ पर लिखा है नून साकिन और तनवीन के 4 कायदे हैं। आपने पढ़ा नून साकिन और तनवीन के 4 कायदे हैं। वो जो 4 कायदे हैं उनके नाम यहाँ पर लिखे हैं: इजहार, इख्फा, इदगाम, इकलाब। और इन 4 कायदों में से सबसे पहले इजहार के बारे में पढ़ेंगे कि इजहार किसे कहते हैं। ये जो सबक आप देख रहे हैं, इस सबक को याद करना है। पहले इस सबक को याद कर लेते हैं और उसके बाद फिर इसकी वजाहत की तरफ चलेंगे। यहाँ पर देखें लिखा हुआ है इजहार। आपने पढ़ा इजहार। इजहार का माना क्या है? यहाँ पर ब्रैकेट के अंदर लिखा है जाहिर करना। तो इजहार का माना है जाहिर करना। अब यहाँ से पढ़ेंगे नून साकिन या तनवीन के बाद। अब यहाँ से पढ़ेंगे हरूफे हल्की में से कोई हर्फ आ जाए। अब यहाँ से पढ़ेंगे तो नून को जाहिर करके पढ़ेंगे। अब यहाँ पर देखें लिखा है हरूफे हल्की 6 हैं। आपने पढ़ा हरूफे हल्की 6 हैं। वो हरूफे हल्की जो 6 हैं वो यहाँ पर लिखे हैं। ये जो 6 हरूफ हैं, इन 6 हरूफ को हरूफे हल्की कहते हैं। अब इन 6 हरूफ को याद करेंगे। सबसे पहले इन 2 को, हमज़ा हा, हमज़ा हा। अब यहाँ से ये 2 हरूफे हल्की मज़ीद पढ़ेंगे, आइन हा। अब ये आखिरी 2 हरूफ इनको पढ़ेंगे, गैन खौ। अब यहाँ पर देखिएगा, यहाँ पर आपने पढ़ा नून साकिन और यहाँ पर पढ़ा तनवीन। अब यहाँ पर देखें ये है नून, नून के ऊपर जज्म है। जब नून के ऊपर जज्म है तो ये नून नून साकिन है। इसी तरह यहाँ पर नून, इसके ऊपर जज्म है तो ये नून भी नून साकिन है। यहाँ पर लिखा है 2 ज़बर 2 ज़ेर 2 पेश को तनवीन कहते हैं। यहाँ पर ता के ऊपर 2 ज़बर, यहाँ पर 2 ज़ेर और ये 2 पेश, 2 ज़बर 2 ज़ेर 2 पेश को तनवीन कहते हैं। तो आपको मालूम हो चुका कि नून, नून के ऊपर जज्म है, ये नून साकिन है। यहाँ पर मीम, मीम के नीचे 2 ज़ेर, यानी यहाँ पर तनवीन है। अब मैं यहाँ से पढ़ूंगा, आप गौर करिएगा कि यहाँ पर नून साकिन और यहाँ पर तनवीन के आखिर में नून साकिन की आवाज़, इन दोनों की आवाज़ें एक जैसी होंगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मिन, मिन, मिन।
یہاں پر تنوین من من من، تو یقیناً آپ نے غور کیا ہوگا کہ نون ساکن اور تنوین کے آخر میں جو نون ساکن ہے ان دونوں کی آوازیں ایک جیسی ہیں۔ نون ساکن اور تنوین ان دونوں کی وضاحت ہو چکی۔ اب یہاں پر دیکھیں لکھا ہے اظہار، اظہار کا معنی ہے ظاہر کرنا۔ سوال یہ ہے کہ کس چیز کو یا کس بات کو ظاہر کرنا، تو اس کا جواب یہ ہے نون ساکن کو اور تنوین کا جو نون ساکن ہے انہیں ظاہر کرنا۔ جیسے آپ یہاں پر دیکھیں یہ لکھا ہے من، اس میں نون ساکن ہے، تو یہ جو نون ساکن ہے اسے میں ظاہر کر کے پڑھوں گا، من من من، تو یہ نون کو ظاہر کر کے پڑھا گیا۔ اب اس نون ساکن کو چھپا کر پڑھوں گا، جیسے من من من، تو یہ جو نون ساکن ہے اس نون ساکن کو ظاہر کرنا ہے، جیسے من من۔ اسی طرح یہاں پر فا کے نیچے تنوین ہے، اب یہ جو تنوین ہے تنوین کے نون ساکن کو ظاہر کر کے پڑھوں گا، جیسے جوروفن جوروفن جوروفن۔ اب یہ جو تنوین ہے اس تنوین کے نون ساکن کو چھپا کر پڑھوں گا، جیسے جوروفن جوروفن جوروفن۔ تو یہ جو تنوین ہے تنوین کے نون ساکن کو چھپا کر نہیں پڑھنا بلکہ یہاں پر اسے ظاہر کرنا ہے، جیسے جوروفن جوروفن جوروفن۔ تو یہاں پر یہ جو لکھا ہے اظہار یعنی ظاہر کرنا، اس کا مطلب آپ کو معلوم ہو چکا۔ اب یہاں پر دیکھیں یہاں پر لکھا ہے حروف حلقی، اور یہاں پر لکھا ہے حروف حلقی 6 ہیں، وہ حروف حلقی جو 6 ہیں وہ یہاں پر لکھے ہیں۔ یہ جو سبق لکھا ہے اب آپ اس سبق کی وضاحت سنیے گا، جب اس کی وضاحت کی جائے گی تو آپ کو اس پورے سبق کے بارے میں معلوم ہو جائے گا کہ اس سبق میں بات ہو کیا رہی ہے۔ یہاں پر لکھا ہے نون ساکن یا تنوین کے بعد حروف حلقی میں سے کوئی حرف آ جائے تو نون کو ظاہر کر کے پڑھیں گے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ پورے قرآن پاک میں جہاں پر بھی نون ساکن ہو دیکھیں گے کہ نون ساکن کے بعد ان 6 حروف میں سے یعنی حروف حلقی میں سے کوئی حرف ہے یا نہیں۔ اگر نون ساکن کے بعد ان 6 حروف میں سے کوئی بھی حرف ہو تو یہ جو نون ساکن ہے اسے ظاہر کر کے پڑھیں گے۔ جیسے آپ یہاں پر دیکھیں نون ساکن کے بعد خا ہے اور خا حروف حلقی میں سے ہے، اس لیے یہاں پر اس نون ساکن کو ظاہر کر کے پڑھیں گے، جیسے من خوفن من خوفن من خوفن، تو یہ نون ساکن کو ظاہر کر کے پڑھا گیا۔ اسی طرح پورے قرآن پاک میں جہاں بھی تنوین ہو تو دیکھیں گے کہ تنوین کے بعد ان 6 حروف میں سے کوئی حرف ہے یا نہیں۔ اگر ان 6 حروف میں سے کوئی بھی حرف آ جائے تو تنوین کے نون ساکن کو ظاہر کر کے پڑھیں گے، جیسے یہاں پر فا کے نیچے تنوین، تنوین کے بعد ہا ہے اور ہا حروف حلقی میں سے ہے، اس لیے یہ جو تنوین ہے اس کے نون ساکن کو ظاہر کر کے پڑھیں گے، جیسے جوروفن ہارن جوروفن ہارن، تو یہاں پر تنوین کے نون ساکن کو ظاہر کر کے پڑھا گیا۔ تو اس سبق کا مطلب یہ ہے کہ پورے قرآن پاک میں جہاں پر بھی آپ دیکھیں کہ نون ساکن ہو یا تنوین ہو تو نون ساکن یا تنوین کے بعد ان 6 حروف میں سے اگر کوئی بھی حرف آ جائے تو نون ساکن یا تنوین کے نون ساکن کو ظاہر کر کے پڑھیں گے۔ امید کرتا ہوں کہ آج کی کلاس میں یہ جو سبق پڑھا اس سبق کی الحمدللہ آپ کو سمجھ آ چکی ہوگی۔ آپ صرف اتنا کر دیجیے گا کہ اس سبق کو یاد کرنے کے لیے کم از کم 25 سے 30 مرتبہ پڑھ دیجیے گا۔ گزارش ہے کہ ان باتوں کو اپنے دوست احباب عزیز و اقارب تک پھیلائیں، ان کو بھی قرآن پاک کو بہتر انداز میں پڑھنے کے لیے تیار کریں، بلکہ ایک قدم اور آگے بڑھتے ہوئے انہیں بھی قرآن پاک بہتر طریقے پر پڑھنے کے لیے لوگوں کو تیار کرنے والا بنائیں۔ گزارش ہے کہ قاری صاحب بار بار ٹیسٹ کا کہہ رہے ہیں، ساتھی جو اس میں شامل ہونا چاہیں تو وہ اپنا اندراج کرا دیں یا کم از کم کمنٹس میں لکھ دیں تاکہ جب ٹیسٹ ہو تو وہ ٹیسٹ آپ کو بھیجا جائے۔ جو ساتھی ایسا نہیں کریں گے ان کو وہ ٹیسٹ نہیں بھیجا جائے گا۔ اللہ رب العزت مجھے آپ کو اور ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔